द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम, इंसान का निज़ाम तनफ़ुस। रेस्पिरेटरी सिस्टम का क्या माना है? निज़ाम तनफ़ुस। तनफ़ुस माना सा अखिस्तल, सही है। तनफ़ुस शिश्तल शी, तनफ़ुस माना सा अखिस्तल, सांस लेने का निज़ाम। A biochemical process in living organisms involving the production of energy from glucose or other food molecules is called respiration. A biochemical process د کوم عمل سمو کې څه کېږي که نه د نظام هضم کېږي، بیا ونه طاقت حاصلېږي، بیا موږ ته څه کېږي وغیره، موږ ژوند تېروو که نه. بیا دې نه وینې ته خبره لوړ شي، دا ټول سیسټم ته بایوکیمیکل پروسس نیل شي، صحیح ده. بای خو ژوند تیل شي که نه زندگی، کیمیکل مانه مشینی، بایوکیمیکل پروسس مانه بس د کوم توڑ پھوڑ څه کېږي ان लिविंग ऑर्गेनिज्म، जिंदा चीज़ों में। बायोकेमिकल प्रोसेस ये जो अमल है इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जिंदा जानदार चीज़ों में। इन्वॉल्विंग ये मसरूफ़ होता है, लगा रहता है द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी, इससे एनर्जी पैदा होती है फ्रॉम ग्लूकोज, ग्लूकोज से ग्लूकोज को फिर जाने खुशा है ग्लूकोज और अदर फूड मालिक्यूल्स या दूसरे खुराकी ग़िज़ाई मालिक्यूल से, उनसरियात से, इस कॉल्ड रेस्पिरेशन, इसी को रेस्पिरेशन कहते हैं। यानी तो रेस्पिरेशन नेल्स इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट प्रोसेस, ये बहुत अहम अमल है। प्रोसेस माना फिनोमेन, अमल। बाय विच बॉडी टेक्स इन लाइफ्स सेविंग ऑक्सीजन एंड रिलीज द कार्बन डाइऑक्साइड, इसी की वजह से ये जो बॉडी है ना, ज़िंदगी की महफूज करने के लिए ऑक्सीजन लेती है, सही, और कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करती है। रिलीज माना खारिज करना, रिलीज माना खारिज करना। आगे क्या कह रहे हैं? द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन, द निज़ाम तनफ़ुस कुम प्रोग्राम द इन ह्यूमन बींग्स, इंसानों में, ह्यूमन बींग्स माना इंसानों में, इंक्लूड्स 2 स्टेप्स, इसके 2 स्टेप है, 2 स्टेज है। ये जो रेस्पिरेशन प्रोसेस है ना इंसानों में, इसके 2 स्टेज है, 2 स्टेप है, 2 मरहले हैं। स्टेप माना मरहला। नंबर 1 एक्सटर्नल रेस्पिरेशन और ब्रीथिंग, इंटरनल रेस्पिरेशन और सेलुलर रेस्पिरेशन। एक को कहते एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, बाहर की तरफ क्या करना, सांस को खारिज करना। ब्रीथिंग माना सांस लेना वगैरह, सांस को कहते हैं। और क्या है? रेस्पिरेशन है। इंटरनल रेस्पिरेशन, अंदर की तरफ क्या करना, सांस लेना, इनहेलेशन, एक्सहेलेशन। और सेलुलर रेस्पिरेशन, सेलुलर रेस्पिरेशन भी इसको कहते हैं, सही है। एक्सटर्नल माना बाहर खारिज, इंटरनल माना अंदर नना। एक्सटर्नल रेस्पिरेशन इसको का हो या और ब्रीथिंग, ब्रीथिंग का हो दौड़ युवा माना दा खाकन जकार रोड। ब्रीथिंग इज़ अ फिजिकल प्रोसेस, ये क्या है? फिजिकल प्रोसेस। ये फिजिकल प्रोसेस माना जिस्मानी अमल दा खाकन, जिस्मानी अमल दा, जिस्म की इस्तेमाली की फिजिकल प्रोसेस। वेयर गैसेस आर एक्सचेंज्ड, पागज़ की द गैसुना बदलेगी, एक्सचेंज बदली दली तेल शिव बल सर बदलेगी, कि जहाँ गैसें बदल जाती बिटवीन द बॉडी एंड द सराउंडिंग, इंसान और माहौल के दरमियान। सराउंडिंग माना माहौल, हम माहौल में रह रहे ना, माहौल से हम क्या करते हैं, मुख्तलिफ कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं और ऑक्सीजन अंदर कर लेते हैं। तो उसकी वजह से बदन में तोड़ फोड़ का अमल भी जारी रहता है, खून का निज़ाम, सारे निज़ाम इसी से चलते हैं। देश द कुम माहौल द काना द कुम मुबरडई द,
ورشي نیوله کوم شون مره کنج کو ځان طرف ته کوم وباسو دا ټول اندینه کیږي with the help of the respiratory system. ये रेस्पिरेटरी सिस्टम की मदद से होता है। सही। गैसों में एक्सचेंजिंग बॉडी और माहौल में ये किसकी ज़रिए से होता है? रेस्पिरेटरी सिस्टम पर मदद से टुलमु की हम एक्सटर्नल respiration or breathing is the first step. External respiration system से द अवाला मरहला द फर्स्ट स्टेप मना पहला मरहला है पहला स्टेज in which oxygen is taken in which oxygen is taken in किसमें ऑक्सीजन अंदर की तरफ ली जाती हैं। ठीक दमु ऑक्सीजन खलु खाकना ब्रीथिंग मना साखिस्तल सांस लेना। ठीक शुआ टेकन इन मना लेना दिकी मुनना तरफ तसो खलु खाकना जीता इसको इस्तिलाह में क्या कहते हैं? इनहेलेशन। इनहेलेशन मना अंदर की तरफ सांस लेना। एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज रिलीज्ड। कार्बन डाइऑक्साइड वजी इसको क्या कहते हैं? एक्सहेलेशन। इनहेलेशन में अंदर की तरफ लेना, एक्सहेलेशन में बाहर की तरफ खारिज करना। ड्यूरिंग द ब्रीथिंग प्रोसेस के वक्त दौरान द एयर पासिस थ्रू द नोज। हवा जो है ना नाक के ज़रिए से गुजरती अंदर की तरफ जाती हैं। द एयर मना हवा, ये जो हवा है पासिस गुजरती है थ्रू द नोज नाक के ज़रिए। اول مو دی پیزی په ذریعه باندې او خلو کنه پیزی کې چې لګیدلی نات نه لګیدلی داغه او کینشکی زون طرف ته لیرنگس اغه نه بعد بیا لیرنگس ته لوړ شي صحیح د دې ذکر در کړه یہ نوز ہے نوز پھر اس کے بعد کیا ہے لیرنگس سے لیرنگس بیا دی تل شلون دی کومې سیس دی کنه دی بسی بیا روان شي دا غزینه کې بیا پیرنگس ور پسې روشي د اوس خپل خای ټریکیا اغه نه بعد مړی وی ټریکیا دیتل شي هوایی نلی سیده ټریکیا دا ولید دا دیستروش ټریکیا هوایی نالی برونکائی پھر اس کے بعد کیا ہے برونکائی ہے یہاں پر یہ ہے نیچے یہ برونکائی ہے یہاں پر جہاں پر یہ نالی مل جاتی نا یہ برونکائی ہے پھر آگے الولائی پھر اس کے بعد کیا ہے الولائی کا نمبر ہے الولائی دیکھیے یہ چھوٹے چھوٹے انگور کی دانوں کی طرح ہے نا انگور دانوں پر شدید تو الولائی نیلش دیکھیے بعد سسٹم کی گی کانا گیس ور کی بدلی گی آکسیجن وغیرہ صحیح ہے پھر اس کے بعد کیا انٹرز انٹو دا لنگز اس کے بعد پیپڑ میں ہوا چلی جاتی ہے لنگز یہ ہے دا پیپڑا صحیح دا پیپڑی دی خواہ کا نا صحیح شا ان پیپڑ میں پھر کیا ہے برونکیولز ہے برونچیولز نہیں ہے لفظ برونکیولز برونکائی ہونی دی کا نا کسی برونکائی کہاں پر تھا یہ برونکس چھوٹے سے دانے ہیں نا یہاں پر 2-3 یہاں پر برونکیولز بھی کیا ہے چھوٹے چھوٹے دانے ہیں انگور کی طرح یہاں پر تو باہر کیا کر دیا سمجھانے کے لیے نکال دے ورنہ یہاں پر ہے اصل میں تو آگے کیا کرے فالوئنگ آر دا میجر آرگنز آف بریتھنگ سسٹم نظام تنفس کے جو بڑے بڑے اعضاء ہیں وہ درج ذیل ہے میجر منا بڑے آرگنز منا اعضاء ہمارے پاس ٹولنا والمسرشدہ تنبیہ زائدہ نوز